अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाल्लाह मैं आज आपको कुरान के डिटेल्स बताऊंगी, यानी कि कुरान क्या है, कब नाजिल हुआ और इसके डिटेल्स। बहुत से लोग इसको प्रूफ भी पूछते, तो इंशाल्लाह आप लोगों को इसमें वो सारे कुछ मिल जाएंगे। आप लोगों ने इसको याद भी रखना है ताकि आपसे कोई सवाल करे तो आप लोग जवाब देने के काबिल रहें। ठीक है, कुरान क्या है? कुरान एक किताब है और ये अल्लाह का कलाम है। अल्लाह ने अपने फरिश्ते हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया इन सेवन्थ सेंचुरी में इसको नाजिल किया गया। 1 सेंचुरी इज इक्वल्स टू 100 ईयर्स। ओके, अभी हमारी अकॉर्डिंग टू इस्लामिक कैलेंडर हमारी जो सेंचुरी चल रही है अभी है 15th सेंचुरी है। ओके, जो हम हिजरी कहते हैं ना, 1446 हिजरी अभी हमारी प्रेजेंट चल रही है और कुरान मजीद 1400 साल पहले नाजिल किया गया। ओके, और सूर्य बकरा आयत नंबर 185 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, रमज़ान का महीना है जिसमें कुरान नाजिल किया गया जो लोगों के लिए हिदायत और रहनुमाई है। कुरान मजीद रमज़ान के महीने में नाजिल किया गया जो लोगों के लिए हिदायत और रहनुमाई का ज़रिया है। ठीक है, किस महीने में नाजिल किया? रमज़ान के महीने में। और सूरह क़दर आप लोगों जानते हैं, शब क़दर कितनी फजीलत है। उस दिन यानी कि शब क़दर के दिन कुरान मजीद का नुज़ूल हुआ, यानी कि इसकी शुरुआत हुई। और जिस दिन कुरान मजीद की नुज़ूल हुआ उस दिन वो दिन हज़ार महीनों से बेहतर है और आप सब इसकी फजीलत जानते हैं। तो सबसे पहले जो कुरान की आयत नाजिल हुई वो है इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी ख़लक़। ठीक है, जो सबसे पहला जो सूरा नाजिल हुआ है वो है सूरह अलक़ की 5 आयतें। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी ख़लक़ ख़लक़ल इंसाना मिन अलक़ इक़रा व रब्बिकल अकरम अल्लज़ी अल्लमा बिल क़लम अल्लमल इंसाना मा लम यालम। अपने रब के नाम से पढ़ो जिसने पैदा किया इंसान को खून के लथड़े से बनाया। पढ़ो और तुम्हारे रबी सबसे बड़ा करीम है जिसने कलम से लिखना सिखाया, इंसान को वो सिखाया जो वो नहीं जानता था। तो ये जो है ना, सबसे पहला जो सूरह नाजिल हुआ वो है सूरह अलक़ की पहली 5 आयतें। और यहाँ कंफ्यूज नहीं होना, बहुत से लोग ये समझते हैं कि सूरह फातिहा जो कुरान में हम शुरुआत हमारी स्टार्ट होती है सूरह फातिहा से, बहुत से लोग ये समझते हैं कि सूरह फातिहा सबसे पहले नाजिल हुई है। तो वो पहले नाजिल नहीं, वो तरतीब के हिसाब से उसको पहले रखा गया, क्योंकि सूरह फातिहा को मदर ऑफ दी कुरान भी कहा जाता है। यानी कि वो पूरे कुरान का ना एक जो मेन पॉइंट होता है ना, वो वाला जो है ना सूरह फातिहा में होता है। इंशाल्लाह आप तफसीर स्टार्ट करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा, लेकिन वो पहली सूरत नहीं है, ना ही उसकी कोई आयत पहले नाजिल हुई है। जो सबसे पहले स्टार्ट हुआ है, शुरुआत हुई कुरान की सूरह अलक़ की पहली 5 आयतें इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी ख़लक़ से। ओके, ये जब नाजिल हुई जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल के थे, गारे हिरा में मौजूद थे, जब पहली वही आप हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम लेकर आए अल्लाह की तरफ से। ठीक है, अभी देखिए आगे मैं आपको जो बहुत से लोग पूछते हैं ना, कुरान नाजिल तो हुआ लेकिन इसका प्रूफ क्या है? तो इसका प्रूफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान मजीद में दे दिया है। सूरह अश-शूरा आयत नंबर 192 से 196 में आप लोग भी इसको चेक करिएगा। आप लोग खुद से कुरान खोलें और चेक करिए। देखिए, हम जब सुन रहे होते हैं आपने भी थोड़ी बहुत ना उसके ऊपर ना वो क्या कहते हैं, इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करनी है, देखना है कि सही में है कि नहीं। आपको जो बयान करेगा वो सच होते हैं। बहुत से लोग ना गलत इंटरप्रेशन करते हैं, यानी कि ज़ईफ़ हदीसें देते हैं या फिर जो गलत हदीसें होती हैं ना, वो हदीस एक्चुअल में नहीं होती। तो आप लोगों ने थोड़ी बहुत अपनी भी नॉलेज लगानी है, आप लोगों ने भी ना सर्च करना है, सुनना है, जिससे आपकी नॉलेज में इजाफा होगा और बहुत सारी चीज़ें ना आपको सीखने को मिलती हैं। ठीक है, सूरह अश-शूरा आयत नंबर 192 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, किससे ये बेशक ये कुरान रब की नाजिल फरमाई हुई है। कुरान मजीद किसकी नाजिल फरमाई हुई है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाजिल फरमाई हुई है। आयत नंबर 193, इसको अमानतदार फरिश्ता लेकर आया। ठीक है, कौन लेकर आया? अमानतदार फरिश्ता हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम। अमानतदार निकलता है अमीन से। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के और भी 2 नाम हैं, अल अमीन और वर्रू, जिसमें देखिए अगर आप इसको अरबिक में पढ़ेंगे ना, आपको यहाँ पर अमानतदार के बदले वहाँ पर मिल जाएगा अल अमीन। आप इसको चेक करिएगा। ठीक है, तो उनके 2 नाम और भी है, अल अमीन यानी कि अमानतदार फरिश्ता। और क्योंकि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरिश्तों के सरदार है तो उनको जिब्राइल अमीन लेकर आए, इस तरह भी उनको कहा जाता है ना, जिब्राइल अमीन। और जो सूरह क़दर में है ना, वल मलाइकतु व रूह, तो बहुत से लोग यहाँ पर रूह को भी ना गलत इंटरप्रेट करते हैं। ये कहते हैं कि रूह यानी कि जो मर चुके हैं ना, जो वफ़ात पा चुके हैं, उनकी रूह ना शब क़दर के दिन आती है। ये वो नहीं है। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के 2 नाम कुरान मजीद में मेंशन किए गए, वो है अल अमीन और वर्रू। ठीक है, अल अमीन जो है वो सूरह अश-शूरा में आयत नंबर 193 में, और जो सूरह क़दर में ना वर्रू वल मलाइकतु व रूह, आप इसको भी चेक करिएगा। ये दोनों नाम हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के कुरान मजीद में मेंशन है।
ٹھیک ہے. اور نیکسٹ ہے کس پرپس کے لیے اور کہاں نازل کیا گیا. آیت نمبر 194 آپ کے دل پر اتارا گیا تاکہ آگاہ کر دینے والے میں سے ہو جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں قرآن مجید کو نازل کیا گیا کیونکہ وہ آگاہ کرنے والے یعنی کہ لوگوں کو گائیڈ کرتے تھے, یعنی کہ سب بتاتے تھے نا کہ ڈراتے بھی تھے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خوشخبریاں بھی دیتے تھے اور عذاب کے بارے میں بھی بتاتے تھے کہ لوگ آگاہ ہو جائے اور آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جس ہدایت کے لیے قرآن مجید کو نازل کیا اس کو سے ہدایت حاصل کرے اور اپنی زندگی کو گزارے. اس وجہ سے نا قرآن مجید کو نازل کیا گیا تھا. تو ہم نے صرف اس کو پڑھنا نہیں, اس کو سمجھنا ہے اور خدا ہماری ہدایت کے لیے ہے تو ہم نے اس کو ہدایت حاصل کرنی ہے اور ہماری زندگی اس کے مطابق گزارنے کی جینے کی کوشش کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, ہمیں زندگی جینا ہے, گزارنا نہیں. دیکھیے گزار تو جانور بھی رہنا, ایک ہم نے زندگی جینی ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکامات کے مطابق زندگی جینے کی کوشش کریں. آیت نمبر 195 میں کس زبان میں نازل کیا گیا؟ صاف عربی زبان میں. عربی زبان میں قرآن مجید کا نزول ہوا ہے. آیت نمبر 196 اگلے نبیوں کی کتاب میں بھی قرآن کا ذکر کیا گیا ہے, یعنی کہ جو قرآن مجید سے پہلے جو کتاب آئی تھی تورات, زبور اور انجیل, یہ آپ لوگوں کو پتہ ہوگا. تو یہ کتابیں جو آئی تھی نا اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی ذکر تھا اور قرآن مجید کے بارے میں بھی ذکر تھا. جو زمانے کے لوگ نا ابھی بہت سے لوگ کرسچنس وغیرہ جو بائبل وغیرہ اس طرح پڑھتے نا تو اس کے انگلش میں الگ نام ہوتے ہیں. میں آپ کو تورات, زبور اور انجیل اردو اس عربک ٹرمینالوجی میں بتا رہی ہوں. تو وہ جو ہیں اس میں پہلے کی کتابوں میں نا قرآن مجید کا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا گیا تھا. تو وہ زمانے کے لوگ نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کاموں سے, ان کے چیزوں سے نا ان کو پہچانتے تھے کہ ان کا ذکر قرآن مجید میں ہوا, لیکن وہ کبھی بولتے نہیں تھے کیونکہ ایک سالڈ پروف ہونا چاہیے نا کہ یہ ہو سکتا ہے. یہ ہم کسی چیز کو دیکھتے ہیں, کسی چیز کے بارے میں ہمیں جیسے کہ ابھی قیامت کی نشانیاں کا ذکر کیا گیا تو ہم ابھی کچھ نشانیاں دیکھ کر کہتے ہیں نا قیامت آنے والی ہے اس طریقے سے. تو وہ لوگ بھی اس طرح سے ان کو تھوڑا بہت اندازہ ہو گیا تھا لیکن وہ لوگ نہیں بول پائے تھے. لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ پہلی بار وہی نازل ہوئی 40 سال میں, ٹھیک ہے, تو ایسا ایسا کر کے یہ ساری ہسٹری ہے. انشاءاللہ ہم کبھی اس بارے میں بات کریں گے. ٹھیک ہے, یہ تھا قرآن مجید کا. اگر آپ سے کوئی پوچھے نا تو آپ لوگ یہ نمبرز یاد رکھیں. سورہ الشعراء آیت نمبر 192 to 196 اور سورہ بقرہ کی آیت نمبر 185 اور یہ سورہ قدر. یہ ٹھیک ہے, یہ چیزیں یاد رکھ لیں. آپ اپنے بچوں کو بھی بتائیں اور دوسروں کو بھی آپ بتائیں. آپ جتنا بھی علم حاصل کر رہی ہیں نا دوسروں کو بھی پہنچانے کی کوشش کریں کیونکہ بہت سے سوال شاید آپ کے دماغ میں نہیں ہوتے. جب ہم کالج ٹائم پہ تھے تو بہت سے لوگ نا میرے غیر مسلم کافی فرینڈس ہیں تو وہ مجھ سے بہت سارے سوال کرتے تھے لیکن میرے پاس جب جوابات نہیں تھے. لیکن الحمدللہ میں نے نا ہر ایک سوال کا جواب زندگی کا لے کر اور ہمارے دین کو لے کر بہت سے سارے سوالات آپ کے دماغ میں آنے چاہیے. سوالات کہ ہمارے دیکھیے غلط سوالات نہیں کہ قرآن مجید نازل کیوں گیا, اس کا پرپس کیا ہے, ہم نے زندگی کیسے گزاری, یہ ساری چیزیں آپ نے تدبر کرنا ہے, سوچنا ہے. تو اس کا ہر ایک کا جواب آپ کو قرآن مجید میں ملے گا. میں آپ کو لٹرلی میں بتا رہی ہوں نا ہر ایک سوال کا جواب جو میرے دماغ میں کئی سالوں سے 20 سالوں سے تھے, ان 5 سالوں میں نے اس کے ہر ایک سوال کے جواب قرآن مجید سے مجھے ملے ہیں الحمدللہ. کیونکہ جب سوالات ہوتے تھے نا بچے ایزولی کس سے پوچھتے ہیں؟ اپنے پیرنٹس سے پوچھتے ہیں یا پھر اپنے ٹیچر سے پوچھتے ہیں. آف کورس میں نے مدرسے میں تو نہیں کی اپنی پہلے کی پڑھائی, لیکن جب اسکول میں ہوتا تھا تو ہمارا دینیات سبجیکٹ ہوتا تھا, تھوڑی چیزیں واقعات وغیرہ پڑھائے جاتے تھے. لیکن میں آ کر پھر گھر میں پوچھا کرتی تھی تو ان کے پاس ایک سالڈ یعنی کہ ایک ویلڈ آنسر نہیں تھا. وہ مجھے تھوڑے بہت آنسر بتاتے, آئی ایم ناٹ سیٹسفائڈ ود دیٹ. تو ہمارے دماغ میں ہوتے ہیں بچے, اسپیشلی بچے بہت سوالات کرتے, کچھ کرتے کچھ نہیں کرتے. تو میں گھر میں وہ تھی کہ جو میں سوالات کرنے والی تھی تو ہم اس کے جوابات ہمیں ڈھونڈنے ہیں. ٹھیک ہے, آف کورس ہم اپنے پیرنٹس کو غلط نہیں کہنا کیونکہ اگر ان کے پاس علم ہوتا تو وہ ضرور بتاتے, لیکن آپ لوگوں نے علم حاصل کرنے کی پوری کوشش کرنی ہے. کل کے دن آپ کے بچے آپ سے سوال کرے یا پھر کوئی بھی سوال کرے تو آپ کے پاس اس کا جواب ہونا چاہیے. ابھی میں سوچتی ہوں نا کہ وہ سارے فرینڈس میرے جو کالج ٹائم پہ تھے اگر وہ مجھے مل جائے نا تو اگر وہ مجھ سے دوبارہ سوال کرے تو میں انشاءاللہ میرے پاس وہ سارے آنسر سے وہ جو مجھ سے پوچھتے تھے نا کہ یہ کیوں وہ کیوں, کیونکہ آف کورس مسلمانوں کو بھی یہ سوال آنے چاہیے, غیر مسلم کو تو اور بھی زیادہ سوال آتے ہیں نا, اس طرح کے کوشچنس پوچھا کرتے تھے. آپ لوگوں نے اس کے جوابات ڈھونڈنے ہیں اور جو بھی علم حاصل کرے اس کو یاد رکھیں. ٹھیک ہے, تاکہ آپ سے کوئی سوالات کرے تو آپ اس کے جوابات دے سکیں اور آپ اپنے بچوں کی نا بہت اچھی تربیت کر سکیں انشاءاللہ. اور پورا قرآن مجید نا مکمل 23 سال میں نازل ہوا, یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایج تھی 63 ایئرس اور ان کی وفات بھی 63 ایئرس میں ہو گئی. ٹھیک ہے, جو 23 سال میں نازل ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب 63 ایئرس کے تھے تب نا مکمل قرآن نازل ہو چکا تھا. 10 سال مدینہ میں اور 13 سال مکی میں, 23 سال میں نا نازل ہوا ہے. قرآن مجید میں نا 114 صورتیں ہیں اور 30 پارے ہیں. اور قرآن مجید کی سب سے بڑی آیت ہے سب سے بڑا سورہ ہے سورہ بقرہ اور سب سے چھوٹی سورت ہے سورہ الکوثر. اور قرآن مجید کی سب سے بڑی آیت جو ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 282 آیت, اور جس میں ذکر کیا گیا ہے قرض کے بارے میں. ٹھیک ہے, قرض کا لین دین وہ جو وغیرہ ہے نا اس کے سارے ڈیٹیلز نا وہ ایک آیت میں آپ کو مل جائیں گی. جی, جو قرآن کی سب سے بڑی آیت ہے نا سورہ بقرہ, اس میں نا آپ کو آیت نمبر 282 آپ اس کو یاد رکھیے گا, جس میں نا
खर्च के बारे में आपको कंप्लीट डिटेल्स मिल जाएगी। वो आई थिंक अगर आपकी 15 पेजेस की लाइन की अगर मुसहफ़ है, इनके पेज है, तो उसमें आपको कंप्लीटली ना वो एक आयत मिल जाएगी इंशाल्लाह। अब अगर आपके अलग अलग हैं लाइंस तो वो अलग अलग होगा। और इसमें 14 सजदे हैं और 540 रुकू हैं और इसमें आयतें हैं 6236। अगर इसमें बिस्मिल्लाह ऐड ना किया जाए, ठीक है, हर सूरत बिस्मिल्लाह से स्टार्ट होती है कुरान मजीद में, सिवाय एक सूरत सूरह तौबा के जो बिना बिस्मिल्लाह के नाजिल हुई है, ठीक है, एक्सक्लूडिंग बिस्मिल्लाह 6236 और इंक्लूडिंग बिस्मिल्लाह 6348 आयतें हैं कुरान मजीद में, ठीक है। ये थे कुरान मजीद की डिटेल्स, मुख्तसर से डिटेल्स। आपने इन चीज़ों को याद रखना है, आप इसको लाजमी लिख लिया करें, ठीक है। जब आप इसको लिखेंगी तो इंशाल्लाह आपको ये हमेशा के लिए याद रह जाएगा। अभी देखिए जो कुरान मजीद व्हाट इज़ द प्रूफ, प्रूफ भी होता है इसका, ये जो प्रूफ है तो इंशाल्लाह मैं आपको वो बता रही हूँ। जो सूरह बकरा आयत नंबर 2 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तकीन, ये किताब है इसमें कोई शक नहीं है, ये हिदायत के लिए नाजिल की गई है मुत्तकी लोगों के लिए, यानी कि परहेज़गार लोगों के लिए, मोमिनों के लिए, ठीक है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसमें सूरह बकरा में खुद मेंशन कर दिया कि इस किताब में कोई शक नहीं है, तो हमने कोई डाउट नहीं करना किसी भी आयत में। अगर कोई स्कॉलर इसको बता रहा है कि इसका तर्जुमा ऐसे है, जैसे कि अभी अलिफ लाम मीम यासीन जो हुर्फ़ मुक़त्तआत होते हैं उसका कोई तर्जुमा नहीं है, तो आप इसमें इन डेप्थ में नहीं जाना कि इसका तर्जुमा क्या होगा। इसका तर्जुमा सिर्फ अल्लाह और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतर जानते हैं। तो जहाँ पर भी ये आ जाए, जहाँ पर स्कॉलर कहता है कि वल्लाहु आलम, अल्लाह बेहतर जानता है, तो बस हमने उस पर डिस्कशन नहीं करनी, वो कन्फ्यूज़ नहीं होना, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती है उसके पीछे की हिकमत सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही जानते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जानते, तो हमने उस पर ज़्यादा चीज़ें वो नहीं करनी, ठीक है। कुरान एक ऐसी किताब है इसमें कोई शक नहीं है। अभी देख ले, अगर आप कोई ऑथर, दुनिया का सबसे बड़ा ऑथर भी ना कोई बुक लिख लें, उस बुक में कोई ना कोई चेंजेस हो सकती है, कोई और इंसान आकर वो कर सकता है कि इस बुक में इस तरह का जो उस ऑथर ने लिखा है ना उसको ऐसे भी लिखा जा सकता है, उसको ऐसे भी एक्सप्लेन किया जा सकता है, ऐसा हो सकता है, ठीक है। लेकिन कुरान मजीद एक ऐसी किताब है जिसमें कोई शक नहीं है और ना ही इसमें कोई चेंजेस हुई है, ना कभी कोई इसको चेंज कर सकता है, ठीक है। पूरे 1400 साल गुजर चुके हैं, लेकिन इसमें इवन एक छोटा सा ना ज़बर ज़ेर पेश का कोई चेंजेस नहीं हुआ। बहुत से लोग साइंटिस्ट पता है आपको इस बारे में रिसर्च करे, और ये जर्मन के साइंटिस्ट ने जब रिसर्च की तो वो लोगों ने बताया कि ये कुरान मजीद एक ऐसी किताब है 1400 साल हो गए लेकिन इसमें कोई भी ना छोटी मोटी चेंजेस भी नहीं आई है अभी तक। और कुरान एक ना कम्प्लीटली वो कहते हैं ना हमारे लिए हिदायत है और उसमें हर बीमारी का इलाज है। अभी बहुत से लोग, आप लोगों को अगर पता हो तो कुरान में मजीद में जिस चीज़ों का जिक्र किया गया है ना, अभी देखिए जैतून का जिक्र किया गया है, जैतून का जिक्र किया गया है, इसी तरह अंजीर का, शहद का, ये सारी चीज़ें हमारे लिए ना बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है और हमारे लिए बीमारियों से ना उसको निजात का भी सबब है। बहुत सारी चीज़ों का इसमें जिक्र किया गया है कुरान मजीद में। वो जो अभी साइंटिस्ट उसको कह रहे हैं कि अगर आप इसको ऐसे करेंगी ना तो आपकी यानी कि आपकी हेल्थ अच्छी होगी, इस तरीके से। बहुत से आप इसके बारे में यूट्यूब पे सर्च करिए ना, आपको काफ़ी लेक्चर्स मिल जाएंगे। तो इसमें कोई शक नहीं है और ये साइंटिस्ट भी प्रूव कर रहे हैं और बहुत से लोग इसके बारे में इवन तहकीक़ात कर रहे हैं। आपको बताएं जो अरबिक लैंग्वेज पढ़ाने वाले होते हैं ना, कई अरबिक टीचर्स वो गैर मुस्लिम होते हैं, बहुत ज़्यादा महारत हासिल होती है उनको अरबिक लैंग्वेज टीच करने में, तो वो लोग टीच कर रहे थे। देखिए अरबिक पढ़ना, लैंग्वेज सीखना ये अलग बात है, ठीक है। अगर आप अलग लैंग्वेज सीख रही है, उसका तर्जुमा कर रही है, लेकिन आप उसको उस तरीके से नहीं हासिल कर रहे, इल्म को जिस तरीके से हासिल करना है उसकी तफसीर पढ़ेंगी, समझेंगी इसमें क्या चीज़ है, तभी हम उसको समझ पाएंगे। आपने तफसीर के साथ साथ अगर तर्जुमा भी सीख रही हैं और उसका ग्रामर भी सीख रही है तो बहुत अच्छी बात। सिर्फ हम ग्रामर समझ सीख कर अगर हम कुरान का आयत पढ़ रहे हैं, उसका नीचे तर्जुमा पढ़ रहे हैं, तो वैसे हमें एक्सप्लेनेशन कट समझ नहीं आएगी, ठीक है। हमें उसकी तफसीर करनी पड़ेगी, तफसीर करें उसके बाद इन डेप्थ स्टडीज़ करें तो आपको समझ आएगा कि क्या चीज़ है। क्योंकि मैंने काफ़ी स्टूडेंट्स को देखा है जब हम तफसीर की बात करें तो वो कहते हैं हमें अरबिक ग्रामर किया हुआ है, हमें आता है, हम कुरान का तर्जुमा कर सकते हैं, ठीक है। ऑफकोर्स एक टीचर के बगैर ग्रामर तफसीर करना ये इम्पॉसिबल है। ऑफकोर्स हमें कुछ चीज़ें समझ आती है, लेकिन उसके पीछे की जो हिस्ट्री होती है, जो उसको कैसे नाजिल हुआ, उसके पीछे की जो हिकमतें होती है, वो चीज़ होती है ना, उसको समझना मुश्किल होता है। क्योंकि काफ़ी टाइम पहले की बात करी मैं कॉलेज के टाइम पर, तो मैं कुरान ओपन करके तर्जुमे वाला पढ़ने की कोशिश करती थी। तर्जुमा कुछ आयतों का समझ आता था कि इसका ये तर्जुमा है, लेकिन जो जिस तरीके से तफसीर करने के बाद एक टीचर के साथ पढ़ने में समझ आया ना, वो चीज़ समझ नहीं आई, क्योंकि बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है। ये सिर्फ ऐसे एक ही लाइन लिखी हुई है, इसके पीछे क्या है समझ नहीं आ रहा। वो समझ नहीं आता कि हम इसको अपनी डेली लाइफ में कैसे ऐड करें, अपनी ज़िंदगी से कैसे रिलेट करें। ये चीज़ मुझे तब समझ आई जब मैंने इसको एक टीचर के साथ पढ़ना शुरू किया। मदरसे में 1 to 1 मैं पढ़ा करती थी तफसीर, तब मुझे जाकर समझ में आया कि इस चीज़ का मकसद ये होता है ना, इस तरीके से समझ आता है। अगर आप तर्जुमा कर रही हैं, अरबिक ग्रामर पढ़ भी रही हैं, उसके साथ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि तफसीर ज़रूर करें, ठीक है। 1400 साल अभी तो 1400 साल पहले नाजिल हुई है कुरान, अभी इसमें कोई डाउट नहीं है, कोई शक नहीं है। इवन साइंटिस्ट भी प्रूव कर रहे हैं। बहुत से लोगों का ये मसला होता है ना, साइंटिफिकली प्रूव करिए कि ये कैसे हुआ, वो कैसे हो ना, इसलिए
دیکھیے، اور یہ جس لینگویج میں نازل کی گئی نا اسی لینگویج میں ہے. دیکھیے ابھی اس کا ترجمہ تفسیر ہر ایک لینگویج میں ہے، ٹھیک ہے، اردو میں ہے، تیلگو میں ہے، انگلش میں ہے، تمل میں ہے، مراٹھی میں ہے، بہت سی لینگویج میں ترجمہ ہے. لیکن جو قرآن جو نازل کی ہے، جو ہم قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، اس کو ہم عربک میں ہی کرتے ہیں، کوئی ادر لینگویج میں نہیں کرتے، اور نہ ہی اس کو کبھی چینج کیا جا سکتا ہے. اور دیکھیے قرآن مجید کو کیسے کلیکٹ کیا گیا. تو اس زمانے میں لکھنا کرنا ڈیجیٹل زمانہ تو نہیں تھا نا. جیسے جیسے قرآن نازل ہوتا گیا نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے جیسے اپنے صحابیوں کو سب کو جیسے جیسے بتاتے تھے نا، وہ لوگ اس کی قرآن کو نا یاد کر لیتے، حفظ کر لیتے. بچے عورتیں جو حفظ کرنا چاہتے تھے نا، وہ سارے اس کو حفظ کر کے نا یاد کر لیا کرتے تھے. بعد میں اس کو اس طرح سے نا پہاڑوں پہ پہاڑوں پہ اس میں نا لکھا گیا. پھر اس کو بعد میں نا ایک کتاب کی شکل دی گئی. یہ اس وقت دیا گیا جب اس کو قرآن مجید کو اور دین پھیلتا گیا دوسری کنٹریوں میں، تو اس وقت مشکل ہو رہا تھا نا لوگوں کو دین پہنچانے میں. تو اس کو اس طریقے سے پہلے بڑی بڑی کتابیں ہوتی تھی، اب اتنی چھوٹی ہو گئی کہ ڈیجیٹل فارم میں بھی ہے، بہت سی چھوٹی بھی آپ کو مل جاتی ہے. تو اس طریقے سے نا اس کو جمع کیا گیا. انشاءاللہ میں پھر کبھی اس کے بارے میں ڈیٹیل بتاؤں گی کہ پہلے اس کو کس نے اس کو نا کاپی کیا، کس نے اس کو لکھا. یہ ساری نا اس کی ڈیٹیلز بھی مل جاتی ہیں. انشاءاللہ پھر کبھی میں آپ کو اس کے بارے میں ایکسپلین کروں گی. انشاءاللہ تھوڑی تھوڑی چیزیں میں ایکسٹرا چیزیں اس میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی، تاکہ آپ لوگوں کو اس چیز کا بھی علم ہو. ہم تفسیر تو کر رہے ہیں، لیکن اس میں جو چیزیں ایکسپلین نہیں کی نا، جو فردر ڈیٹیلز آپ کو اور پتہ ہونی چاہیے، انشاءاللہ میں کوشش کروں گی کہ آپ لوگوں کے ساتھ ایکسپلین کروں. تو یہ تھے قرآن کے ڈیٹیلز. آپ لوگوں نے اس کو نوٹس میں لازمی لکھنے ہیں اور اس کو یاد رکھیں، تاکہ آپ سے کوئی سوال کرے تو آپ کے پاس جواب ہو. ایسا نہ ہو کہ میری طرح آپ کے پاس جواب نہ ہو. تو آپ لوگوں کے پاس جواب ہونا چاہیے، اور آپ اپنے بچوں کو بھی سکھائیں. ہر ایک چیز نا آپ بچوں کی تربیت اسٹارٹنگ سے شروع سے بچپن میں وہ چھوٹے ہونا تب سے آپ کریں گی، تو انشاءاللہ بہت ساری چیزیں سکھائیں گی ان کو. تو انشاءاللہ مزید میں آگے چلتے چلتے نا ہر ویک میں ایک ایک چیزیں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گی، تاکہ آپ کو ان ساری چیزوں کا علم ہو جائے. ٹھیک ہے، اگر آپ کو کوئی بھی ڈاؤٹ ہو تو آپ مجھے پرسنلی رابطہ کر سکتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جس طرح قرآن مجید کو نازل کیا گیا ہے اس طرح پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کا حق ادا کرنے کی کوشش کرنے والوں میں سے بنائے. کیونکہ قرآن کی مجید کا حق ہم کبھی ادا نہیں کر سکتے، اور قرآن مجید ہمارے لیے ہدایت کے لیے بنائی گئی ہے، تو ہم نے اتاری گئی ہے، تو ہم نے اس سے ہدایت نازل کرنی ہے. اگر کوئی غلطی ہوگی ہے بولنے میں تو معاف کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے ٹنگ سلپ ہو جائے تو کچھ ورڈس میرے ادھر ادھر ہو جائے. تو اللہ سبحانہ و تعالی معاف کرے ہماری اگر ہم سے بولنے اور سننے میں کوئی غلطی ہو جائے. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.